तो पहले अल्लाह का नाम लेके ये कुरान मजीद की तिलावत करेंगे इंशाअल्लाह, और उसके बाद फिर तर्जुमा देखेंगे, लफ्ज़ी तर्जुमा जैसा कि हमारा मामूल है, और उसके बाद जो तशरीहात होंगी इंशाअल्लाह उनको देखेंगे। ठीक है, तो आप सबसे गुजारिश है, बिलखुसूस जो नए साथी आए हैं, जो हमारे पुराने असबाक हैं उनको सुन लें। कोई बात समझ में नहीं आती उनमें तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो जैसे ही हमारा ये काम मुकम्मल हो जाता है इंशाअल्लाह एक मुख्तसर क्विज रखेंगे, ताकि पीछे जो हम असबाक पढ़ते जा रहे हैं उनकी दोहराई भी होती जाए। जो पीछे असबाक हम पढ़ते जा रहे हैं उनकी दोहराई जो है वो होती जाए। ठीक है, तो इसके लिए मुख्तसरन क्विज का भी हमारा इरादा है। अभी ये 2 रुकू मुकम्मल हो जाए, इसके बाद इंशाल्लाह क्विज होगा। जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. قال उसने कहा, खाला उसने कहा। ठीक है, ये पहले हम पढ़ चुके हैं। काला का लफ्ज़ इसका मतलब होता है कहना। इसका मतलब क्या होता है? कहना। मेरा कौल ये है, मेरी बात ये है, तो इस सब को क्या कहते हैं? कौल कहते हैं। कभी ये लफ्ज़ आएगा काला उसने कहा, कुल्तु मैंने कहा, कुलना हमने कहा। काला का मतलब है उसने कहा, कुल्तु ताकि ऊपर पेश, कुल्तु मैंने कहा, कुलना हमने कहा, कुल तुम सब ने कहा, कुल तुम सब ने कहा, कुलता आपने कहा। ठीक है, तो ये मुख्तलिफ अल्फाज जो है अरबी ग्रामर के वो मुख्तलिफ अंदाज से इस्तेमाल होते हैं। अब मसलन ये काला आ गया, उसने कहा। ठीक है, ही सेड। या आदम, 2 अल्फाज है, एक या है और एक आदम है। आदम तो आदम अलैहिस्सलाम का नाम है। या हर्फ निदा है। हर्फ निदा किसी को पुकारने के लिए, मुतवज्जे करने के लिए। ए आदम, इसका उर्दू में तर्जुमा होता है ए आदम। ठीक है, अम्बिहुम, यहाँ पे 2 अल्फाज है, एक है अम्बि, एक क्या है? अम्बि। ठीक है, दूसरा लफ्ज क्या है? हुम है। ये हुम जो है ये अलग लफ्ज है, ठीक है, जिसको मैंने अलग रंग दे दिया, अम्बि हुम। तो हुम का मतलब है उनको, अम्बि इसका मतलब रहता है तुम बताओ, तुम खबर दो। नबी से है नबा, आगे हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अनिन नबइल अज़ीम, बड़ी खबर के बारे में। यतसाअलून, वो आपसे सवाल करते हैं, आपस में सवाल करते हैं। ठीक है, तो हम भी, तुम बताओ, तुम खबर दो, हम उनको, बिअस्माइहिम, बिअस्माइहिम। एक यहाँ पे 3 अल्फाज है, एक बा है, एक अस्मा और एक हिम है। कितने अल्फाज है? 3 अल्फाज है। एक हिम है, ठीक है, और एक शिरों में बा है और दरमियान में अस्मा।
अस्मा मैंने बता दिया इसम की जमा है, नाम नामों को कहा जाता है। हिम उन चीजों के बा का करेंगे के बारे में, उन चीजों के नामों के बारे में, उन चीजों के नामों के बारे में। तुम बताओ उनको उन चीजों के नामों के बारे में, ठीक है। फलम्मा पस जब, फा का मतलब है पस, लम्मा जब। अब आपने देखे लम्मा का मतलब भी होता है जब, इस का मतलब भी होता है जब, ठीक है। ये याद रखना है, लम्मा का मतलब भी है जब और इज का मतलब भी है जब, ठीक है। अम्बअहुम, यहाँ पे दो अल्फाज आ गए, देखिए अम्बअ और हुम का मतलब है उनको, अम्बअहुम उसने बता दी, उसने खबर दी या उसने बतलाया। ये देखिए अम्बिहुम, एक ये फॉर्मेट है, अम्बि लफ्ज एक है, नून बा हमजा, उसको इस्तेमाल करने के मुख्तलिफ फॉर्मेट्स है अरबी में। एक है अम्बिहुम, ये इंपेरेटिव टेंस है, हुक्मिया जुमला है, अमर है कि आप उनको खबर दें। दूसरा अम्बअहुम, अम्बअ ये पास्ट टेंस है कि उसने खबर दी, उसने बतलाया, हम उनको, ठीक है। तो अम्बअ ये काला की तरह, अम्बअ उसने खबर दी, अम्बअतु मैंने खबर दी, अम्बअना हमने खबर दी, अम्बअत आपने खबर दी, अम्बअतुम तुम सब ने खबर दी। ये इंशाल्लाह ऐसा ऐसा आप सीख जाएंगे, परेशान नहीं होना इसलिए इसके हवाले से, या ऐसा ऐसा आप सीख जाएंगे, ठीक है। बिअस्माइहिम, ये वही बिअस्माइहिम अभी हमने बताया कि तीन अल्फाज का मजमुआ है। एक बा है के बारे में, अस्मा नामों के, हिम उन चीजों के नामों के बारे में, ठीक है, उन चीजों के नामों के बारे में। ये स्क्रीन पे आप सबको नजर नहीं आ रहा जो मैं बता रहा हूं आपको? जरा जल्दी दे जवाब दें, नजर आ रहा है जो मैं बता रहा हूं आप सबको? जी, तो ये नजर आ रहा है, वो एक तालिबा ने कहा कि नजर नहीं आ रहा, ठीक। तो यहाँ पे देखिए बिअस्माइहिम, ये एक बा है, एक अस्मा और एक हिम है। हिम का मतलब उनके बारे में, उन चीज़ों के, अस्मा नाम, बा के बारे में, उन चीज़ों के नामों के बारे में। काला, ये देखिए दोबारा आ गया, काला वही दोबारा आ गया। तो उसने कहा, तो उसने कहा, इसके साथ मैंने कुछ और अल्फाज भी बताए थे आपको। कुल तो ये भी कुरान मजीद में बार बार आएगा, तो मैं फिर आपसे पूछूंगा, मैंने कहा, कुलता आपने कहा, कुल तुम आप सब ने कहा, कुल ना हमने कहा। अभी आपसे मैं पूछूंगा ये, ठीक है, ये याद रखना है आपने। अलम अकुल, अलम अकुल, यहाँ देखिए तीन अल्फाज है, एक शिरों में हमजा है, एक शिरों में हमजा है, ठीक है, और एक लम है और एक अकुल है। लम का मतलब नहीं, अकुल का मतलब मैंने कहा, मैंने कहा, ठीक है। हमजा का मतलब है क्या, क्या मैंने नहीं कहा था, अलम अकुल क्या मैंने नहीं कहा था। तो ये भी एक और फॉर्मेट है, काल से ही बना है, ठीक है। अलम अकुल क्या मैंने नहीं कहा था, ठीक है। लकुम तुमसे, लकुम तुमसे, इन्नी के बेशक में, आलमू मैं जानता हूँ, आलमू मैं जानता हूँ, आलमू के बारे में पहले बता चुका हूँ, आलमू मैं जानता हूँ, नालमू नून जब शिरों में आ जाए हम जानते हैं, यालमू वो जानता है, तालमू आप जानते हैं। ये प्रेजेंट है, ठीक है, प्रेजेंट टेंस। गैबा, गैबा गैब की बातें, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, गैब की बातें, पोशीदा बातें। यानी गैब का मतलब ये होता है जिन चीज़ों को हम अक़ल के ज़रिए से, हवासे खमसा के ज़रिए से, हवासे खमसा पांच हवास जो है, फाइव सेंसेस जो है, उनके ज़रिए से जिनको हम मालूम नहीं कर सकते उनको गैब कहते हैं। अब मसलन
قبر کے بارے میں جو امور ہے وہ ہمیں معلوم نہیں کہ قبر میں کیا ہوتا ہے، ہم معلوم نہیں کر سکتے. دنیا جہاں کی ٹیکنالوجی ایک ہو جائے وہ کوئی معلوم نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. تو اسی طرح جنت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں، یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے فرشتوں کے بارے میں، یہ غیب کی باتیں ہیں، پوشیدہ باتیں ہیں. ٹھیک ہے. ان کو غیب کہا جاتا ہے. ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ غیب کہا جاتا ہے. جی 1 منٹ آپ صبر کر لیجیے. غیب السماوات، آسمانوں، السماوات، سماوات، السماء کی جمع ہے آسمان. آسمان، السماء کا مطلب ہوتا ہے آسمان، السماوات آسمانوں، واو کا مطلب اور، الارض زمین، وَأَعْلَمُ اور میں جانتا ہوں. دیکھیے اعلم یہ تیسری مرتبہ آ رہا ہے. ما جو، ما کا مطلب کیا ہے؟ جو، یعنی وہ باتیں بھی جو تبدون تم ظاہر کرتے ہو. یہاں پہ یاد رکھنا ہے تبدون تم ظاہر کرتے ہو. ٹھیک ہے. یہ آگے بھی آئے گا بار بار، پھر میں آپ سے پوچھوں گا. تبدون تم ظاہر کرتے ہو، وما اور جو، کن تم تکتمون تم چھپاتے ہو. تکتمون کا مطلب ہوتا ہے تم چھپاتے ہو. کن تم تکتمون تمہاری چھپانے کی عادت ہے. کن تم تکتمون یہ فارمیٹ کیا ہے کہ تمہاری چھپانے کی عادت ہے. صرف تکتمون کا مطلب ہے تم چھپاتے ہو. ٹھیک ہے. لیکن جب یہ دونوں مل جاتے ہیں، کن تم تکتمون تمہیں چھپانے کی عادت ہے. ترجمہ دیکھیے دوبارہ اس کا. قال یا آدم انبئهم باسمائهم، تو اللہ تعالیٰ نے کہا آدم علیہ السلام تم ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ، تم ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ. فلما انبأهم باسمائهم، چنانچہ جب اس نے ان کے نام ان کو بتا دیے. قال الم اقل لكم انی اعلم غیب السماوات والارض، تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کے راز جانتا ہوں، زمین کے پوشیدہ باتیں جانتا ہوں. ٹھیک ہے. وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ، اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ چھپاتے ہو، مجھے اس سب کا بھی علم ہے، مجھے اس سب کا علم ہے. یہاں تک ترجمہ سمجھ میں آ گیا آپ سب کو؟ آگے چلیں. وَإِذْ، واو کا مطلب ہے اور، اذ کا مطلب ہوتا ہے جس وقت یا جب. ٹھیک ہے. جب یا جس وقت. اور میں نے یہ بتایا تھا کہ اذ جب بھی آ جائے تو اس کا ترجمہ کریں گے وَاذْكُرُوا، اور اس وقت کو یاد کرو جس وقت قُلْنَا، کیا ترجمہ کریں گے؟ قُلْنَا ہم نے کہا. قُلْنَا یہ اسماء اور السماء یہ فرق ہے دونوں میں. ایک ہے اسماء، یہ جمع ہے اسم کی، نام کے لیے استعمال ہے، اور السماء یہ آسمان ہے اور اس کی جمع السماوات ہے. ٹھیک ہے. قلنا اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم نے کہا. للملائکتی ملائکہ سے. یہاں پہ دو الفاظ، ایک ملائکہ ایک لام زیرلی. اس کا مطلب یہاں پہ کریں گے سے، ملائکہ سے. اسجدو سجدہ کرو. اسجدو کا مطلب کیا ہے؟ سجدہ کرو. یہ امپیریٹیو ٹینس ہے. ٹھیک ہے. جس طرح انبئہم بتاؤ ان کو، اسی طرح یہ بھی ہے اسجدو تم سب سجدہ کرو لآدم آدم علیہ السلام کو، لآدم آدم علیہ السلام کو. فسجدوا الا ابلیس، فسجدوا یہاں پہ دو الفاظ ہے، ایک فا ہے اور ایک سجدو ہے. فا کا مطلب ہے پس،
सजदू उन्होंने सजदा किया, उन सब ने सजदा किया, सब उन सब मलाइका ने सजदा किया। देखिए यहाँ पे मैं थोड़ी गर्दान बता रहा हूँ इसकी। सजदा उस एक ने सजदा किया, सजदा उन दो बंदों ने सजदा किया, सजदू उन सब ने सजदा किया। सजदा उस एक ने सजदा किया, सजदा अलिफ है आखिर में, उन दो ने, दो अफराद ने सजदा किया, सजदू उन सब ने सजदा किया। यहाँ पे एक फार्मूला और आपको मालूम हो जाएगा कि हर्फ के आखिर में अगर वाव साकिन और अलिफ आ जाए तो सब का तर्जुमा करेंगे, उन्होंने सजदा किया। जैसे क़ाला उसने कहा, क़ाला उन दोनों ने कहा, क़ालू उन सब ने कहा, क़ालू उन सब ने कहा। जिस तरह फरिश्तों ने कहा ना, क़ालू उन फरिश्तों ने कहा, उन सब फरिश्तों ने, सुब्हानका ला इल्म लना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। ठीक है, इल्ला मगर सिवाय इबलीस के, उन्होंने सजदा किया सिवाय इबलीस के। अबा अबा उसने इनकार कर दिया, अबा का मतलब क्या है, उसने इनकार कर दिया। वस्तकबरा और तकब्बुर इख्तियार किया, उसने तकब्बुर किया, अपने आप को बड़ा समझा। वजाहत इंशाल्लाह करेंगे, अपने आप को क्या समझा, बड़ा समझा कि मुझे तो आपने आग से पैदा किया, इंसान को आपने मिट्टी से पैदा किया, आग तो बुलंद होती है, मिट्टी तो नीचे होती है, तो मैं कैसे सजदा करूं उनको। वकाना वकाना वाव का काना, और वाव का मतलब क्या है, और काना वो हो गया। ये काना का असल मतलब होता है था या है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसका तर्जुमा तब्दील हो जाएगा हो गया, ठीक है, और वो हो गया। ठीक है, अरबी में एक और लफ्ज है सारा, इंशाल्लाह वजाहत आती जाएगी। तो यहाँ पे इसका तर्जुमा हो गया, और वो हो गया मिन से अल काफिरीन, काफिरीन यानी काफिरीन में से हो गया, और वो क्या हो गया, काफिरों में से हो गया, इनकार करने वालों में से हो गया। तो तर्जुमा देखिए दोबारा, वइज़ कुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस, और उस वक्त का तज़किरा सुनो जब हमने फरिश्तों से कहा, कुल्ना लिल मलाइका, इज़ कुल्ना लिल मलाइका, जब हमने फरिश्तों से कहा कि उसजुदू आदम को सजदा करो, फसजदू इल्ला इब्लीस, चुनांचे सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, अबा कि उसने इनकार किया, वस्तकबरा और उसने मुतकब्बिराना रवैया इख्तियार किया, मुतकब्बिराना बिहेवियर उसने इख्तियार किया, वकाना मिनल काफिरीन और काफिरों में शामिल हो गया। तो वो क्या हो गया, काफिरों में शामिल हो गया। ठीक है, यहां तक तर्जुमा आप सबको समझ में आ गया। कुंतुम तक्तुमून, जी जी, कुंतुम तक्तुमून, तक्तुमून का मतलब होता है छुपाते हो, तुम छुपाते हो, तुम जाहिर करते हो यानी, और जो तुम अपने दिलों में छुपाते हो। कुंतुम तक्तुमून, ये दोनों को जब मिलाते हैं यानी तुम्हें छुपाने की आदत है,
तुम्हें छुपाने की आदत है। बाद लोगों की आदत होती है कि वो बातें छुपाते हैं, कि चाहे तुम्हें छुपाने की आदत हो बातें, अल्लाह ताला उसको भी जानता है, या तुम जो बातें जाहिर करते हो अल्लाह ताला उसको भी जानता है। अल्लाह ताला क्या करता है, दोनों को जानता है। ठीक है, अब समझ आ गई या मजीद वाज़ेह करूं इसको? ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ये इससे सिर्फ फरिश्ते मुराद नहीं है, इससे सब, यानी इन्नी अअलमु गैबस समावाति वल अर्ज़, कि बेशक मैं जानता हूँ आसमानों और ज़मीन के पोशीदा बातों को, व अअलमु मा तुबदून, और मैं जानता हूँ जो तुम जाहिर करते हो, व मा कुंतुम तक्तुमून, और जो तुम छुपाते हो। यानी चाहे ये फरिश्ते हो या इंसान हो, कोई भी, यानी पोशीदा बातें जो है तुम्हारे दिल के अंदर जो बातें हैं वो भी अल्लाह ताला जानते हैं, और जो तुम्हारे ऊपर की बातें हैं वो भी अल्लाह ताला जानते हैं। जिस तरह दीगर आयात में है, वह तुख्फी सुदूर, कि तुम्हारे दिल जो है जिन बातों को छुपाता है, यानी तुम्हारे दिल में वसवसे वगैरह जो आते हैं वो बातें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानते हैं। अल्लाह ताला तो हर चीज़ पर कादिर है। जी, तो अब ये तफसीर की तरफ आए। तो इससे पहले हमने आपको बताया था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और फरिश्तों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो नाम वगैरह सिखा दिए। ठीक है, मुख्तलिफ चीज़ों के नाम वगैरह बता दिए। चूंकि उन चीज़ों का ताल्लुक इंसान के साथ था, तो फरिश्तों की फितरत और तवज्जो उन चीज़ों की तरफ नहीं थी, तो वो याद न रख सके। ठीक है, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने याद रख ली, चूंकि उनकी फितरी चीज़ें थी, तो फरिश्ते वो न बता सके। तो फिर आगे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुतवज्जे हुए और फरमाया, क़ाल या आदम अंबिहुम बिअस्माइहिम, कि आदम तुम उनको उन चीज़ों के नाम बतला दो। फलम्मा अंबअहुम बिअस्माइहिम, तो जब आदम अलैहिस्सलाम ने उनको उन चीज़ों के नाम बता दिए कि ये बर्तन है, इसमें सालन पकाया जाता है, ये फलानी चीज़ है, इस पर रोटी पकाई जाती है, ये फलां चीज़ है, ये फलां चीज़ है। ठीक है, जितने भी सवालात थे तो आदम अलैहिस्सलाम ने फर जवाब दे दिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर फरिश्तों से खिताब फरमाया, क़ाल अलम अक़ुल लकुम, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था, इन्नी अअलमु गैबस समावाति वल अर्ज़, कि मैं आसमान और ज़मीन की पोशीदा चीज़ों को जानता हूँ, जानने वाला हूँ। यहाँ जो फरमाया गया है कि आसमान और ज़मीन के ग़ुयूब, आसमान और ज़मीन की पोशीदा चीज़, ये मखलूक के एतबार से बताया है। अल्लाह ताला के नज़दीक, अल्लाह ताला के यहाँ तो कोई चीज़ पोशीदा नहीं, अल्लाह ताला के सामने तो हर चीज़ ज़ाहिर है। यानी मखलूक के एतबार से जो चीज़ें पोशीदा है आसमानों में और ज़मीनों में, ठीक है, तो ये मखलूक के एतबार से फरमाया, क्योंकि मखलूक के लिए बाज़ चीज़ें ज़ाहिर होती है, बाज़ चीज़ें पोशीदा होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने तो हर चीज़ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने तो हर चीज़ ज़ाहिर है। कोई चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पोशीदा नहीं है। कुरान मजीद में एक और जगह इरशाद फरमाया, वमा यअज़ुबु अन रब्बिका मिन मिस्क़ालि ज़र्रा, कि तेरे रब से एक ज़र्रा भी पोशीदा नहीं है। यानी उसके सामने तो हर चीज़ ज़ाहिर है। अल्लाह ताला तो आलिमुल गैबि वश्शहादा, के सामने नजर आने वाली चीजों को भी जानते हैं और पोशीदा चीजों को भी जानते हैं। तो यहाँ पे जो फरमाया गैबस समावाति वल अर्ज़, ये मखलूक के एतबार से पोशीदा है या जाहिर है। ठीक है, यानी मखलूक के एतबार से जो चीजें पोशीदा है या जाहिर है, अल्लाह ताला के सामने तो कोई भी चीज पोशीदा नहीं है, वो तो सब जाहिर है। इन्नी अअलमु गैबस समावाति वल अर्ज़ का मतलब
یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں زمین اور آسمان کی تمام چیزوں کو جانتا ہوں، جو مخلوق یعنی انسان، جن اور فرشتوں کے اعتبار سے پوشیدہ ہیں یا ظاہر ہے، حتیٰ کہ آدم علیہ السلام کی صلاحیت کو، ان کے کمال کو بھی جانتا ہوں۔ اے فرشتوں، تمہاری آدم علیہ السلام پر نظر تو اس طرف گئی ہے کہ ان کی اولاد جو ہے وہ خون بہائیں گے، ٹھیک ہے، اور قتل و قتال کا دروازہ کھولیں گے۔ ہماری نظر تو اس طرف گئی ہے، چاہے تم نے یہ اندازہ لگا لیا ہو یا تم نے ان کو قیاس کیا ہو جنات پر، کہ جنات نے کیا کر دیا تھا، لڑائی جھگڑا کر لیا تھا اور فساد پھیلایا تھا، اس وجہ سے تم نے کہا ہو، ٹھیک ہے۔ تو جس بنا پر بھی انہوں نے فرمایا، تو اللہ رب العزت نے ان کے جواب میں فرمایا، میں ہر اس چیز کو جانتا ہوں جس کو تم ظاہر کرتے ہو یا تم چھپاتے ہو اے فرشتوں، کہ شاید تمہارے دل کے اندر یہ خیال ہو کہ جو صلاحیت ہم میں پائی جاتی ہے وہ آدم میں نہیں پائی جاتی، لیکن یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے آدم میں وہ کمال رکھ دیا ہے جہاں تک تمہاری رسائی نہیں ہے، تمہاری پہنچ نہیں ہے، اس لیے خلیفہ ہونے کا، وکیل ہونے کا، نائب ہونے کا حقدار صرف آدم علیہ السلام ہی ہے۔ اسی لیے فرمایا وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ، کہ اے فرشتوں میں جانتا ہوں تو جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کی برتری اور فضیلت کو عملی طور پہ فرشتوں کے سامنے پیش کیا ہے۔ چنانچہ آگے یہ حکم دیا، یہاں پہ دیکھیں ایک اور بھی بڑی اہم بات بتائی گئی ہے، یہاں پر ایک اور اہم بات بتائی گئی ہے، قال یا آدم انبئہم، آدم علیہ السلام کو مخاطب کر کے فرمایا کہ انبئہم، تم ان کو خبر دے دو۔ اس سے پہلے جب فرشتوں سے پوچھا گیا تھا نا، ذرا وہ دوبارہ دیکھ لیتے ہیں، ثم عرضهم على الملائکة فقال انبئونی، اللہ رب العزت نے فرشتوں سے پوچھا تو ان کو یہ بتایا کہ مجھے خبر دو، مجھے بتاؤ ان چیزوں کے نام، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پہ آدم علیہ السلام سے فرمایا گیا انبئہم، یہاں پہ یہ نہیں فرمایا کہ تم مجھے بتاؤ، آدم کو مخاطب کر کے یہ نہیں فرمایا کہ مجھے بتاؤ، بلکہ آدم علیہ السلام کو مخاطب کے فرمایا کہ تم فرشتوں کو بتاؤ، یعنی آدم علیہ السلام کو معلم بنایا، استاد بنایا ان فرشتوں کا، آدم علیہ السلام کو ان فرشتوں کا معلم بنایا، ان کا استاد بنایا، تو اس سے بھی آدم علیہ السلام کی فضیلت ثابت ہوتی ہے فرشتوں پر، ٹھیک ہے۔ تو آدم علیہ السلام کو جب یہ خلافت عطا فرمائی اور فرشتوں پر علم کی وجہ سے آپ کو فضیلت دی گئی، تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے آدم علیہ السلام کی تعظیم کرائی تاکہ حضرت آدم علیہ السلام کی نیابت جو ہے ان کا خلیفہ ہونا واضح ہو جائے، تو فرشتوں کو پھر آگے حکم دیا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، کہ اے آدم علیہ السلام، اے فرشتوں تم آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کرو، فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ یہاں پہ ایک سوال ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے جو آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کرایا تھا یہ کس قسم کا سجدہ تھا؟ کیونکہ سجدہ کہتے کسے ہیں؟ انتہائی درجے کی عاجزی، انتہائی درجے کا تواضع کے ساتھ اپنی پیشانی کو زمین پر رکھ دینا، یہ سجدہ کہلاتا ہے۔ تو یہ سجدے کی مختلف قسمیں ہوتی ہے، ایک قسم یہ ہے کہ اپنی پیشانی جو ہے معبود برحق کے حق کو ادا کرنے کے لیے جھکا لی، تو ایسا کرنا اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کے لیے کسی بھی شریعت میں جائز نہیں ہے، حرام ہے، باطل ہے۔ تمام شریعتوں میں کسی کو معبود سمجھ کر اس کی عبادت کے طور پہ اس کے لیے سجدہ کرنا یہ کسی بھی شریعت میں جائز نہیں تھا اور نہیں ہے۔
ऐसे सजदे को सजदे इबादत कहते हैं। सजदे इबादत कि किसी चीज को मखलूक समझकर, मखलूक नहीं माबूद समझकर, माबूद बरहक समझकर उसके लिए सजदा करना, ये किसी शरीयत में जायज नहीं था और नहीं है। इसको सजदे इबादत कहते हैं, यानी इबादत के लिए सजदा करना। अलबत्ता एक और सजदा है जिसको सजदे तहिया और सजदे तकरीम भी कहते हैं, जिसको सिर्फ इज्जत और एजाज के लिए किया जाए या सलाम के वक्त जो किया जाता है। तो ऐसा सजदा जो था पहली शरीयतों में जायज था, पहली शरीयतों में ऐसा सजदा करना जायज था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारी शरीयत में अल्लाह ताला के अलावा किसी शख्स के लिए ऐसा सजदा भी क्या करार दिया, हराम करार दिया। तो जो सजदा फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम के सामने किया, ये सजदा ताज़ीमी था, ये सजदा इबादत नहीं था, क्योंकि सजदा इबादत जो है तमाम शरीयतों में क्या था, हराम था। यहां तक बात समझ आ गई? जी, तो आजकल के ज़माने में बिलखुसूस जब हम आपस में ये ताइक्वांडो या कराटे वगैरह गेम खेलते हैं, तो गेम स्टार्ट करने से पहले वो सजदा किया जाता है, एक दूसरे के लिए झुकते हैं, या जापानी जो है एक दूसरे के लिए ताज़ीमन झुकते हैं। तो ऐसा सजदा करना ये जायज़ नहीं है। तो ऐसा सजदा करना ये क्या है, जायज़ नहीं है। ठीक है, इससे इज्तिनाब करना ज़रूरी है। पहली शरीयतों में सजदे ताज़ीम की इजाज़त थी, लेकिन हमारी शरीयत में दीन इस्लाम में इसकी इजाज़त नहीं है, हमारी शरीयत में इसकी इजाज़त नहीं है, इससे इज्तिनाब करना ज़रूरी है। ठीक है। तो शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सजदे इबादत और सजदे ताज़ीमी में फ़र्क जो है वो सिर्फ नियत से ही मुमकिन है। अगर सजदे की वक्त नियत ये हो कि ये वही सजदा है जो अल्लाह ताला के सामने जायज़ है, तो फिर ऐसा सजदा अल्लाह ताला के अलावा किसी के लिए करना ये कुफ्र और शिर्क है। और अगर सजदा सिर्फ ताज़ीम के लिए है, इकराम के लिए है, तो ये पहली उम्मतों में जायज़ था। जैसे याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों का यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा करना, या फरिश्तों का आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करना। लेकिन हमारी शरीयत में हर किस्म का सजदा जो है नाजायज़ है, चाहे वो ताज़ीमी हो या सजदा इबादत हो। अल्लाह ताला के अलावा किसी गैर के सामने सजदा मना है। तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ कुन्तु आमुरु अहदन लअमरतुल मरअत अन तस्जुद लिज़ौजिहा, कि अगर मैं किसी को सजदा करने का हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि वो अपने खावंद के सामने सजदा करे। वो क्या करे, अपने खावंद के सामने सजदा करे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खावंद का बड़ा हक रखा है। इसी तरह एक और रिवायत में आता है, ला यसलुहु लिबशर अन यसजुद लिबशर, कि किसी इंसान के लिए जायज़ नहीं है कि वो किसी दूसरे इंसान के लिए सजदा करे। एक मर्तबा एक सहाबी रसूल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, हम जब बाहर ममालिक जाते हैं, दीगर बादशाहों के दरबारों में जाते हैं, तो वहाँ पर जाकर हम देखते हैं कि वो लोग अपने बादशाहों को सजदा करते हैं, हालांकि वो तो बातिल है और आप नबी बरहक है, तो हम आपके सामने क्यों सजदा ना करें।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اور کہا کہ دیکھو بھائی، جب میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا تو کیا تم میری قبر پر سجدہ کرو گے؟ اس شخص نے کہا نہیں، ہم ایسا نہیں کریں گے۔ تو آپ نے فرمایا جس طرح میری قبر پر سجدہ حرام ہے، اسی طرح میرے سامنے سجدہ کرنا آج بھی حرام ہے، اور تعظیمی ہو یا عبادت کے لیے۔ ٹھیک ہے، اسی وجہ سے حضرت تھانوی مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کسی نے قبر کو سجدہ کیا، اس کو کفر اور شرک تو نہیں کہیں گے، لیکن اس کے حرام ہونے میں سب کا اتفاق ہے کہ وہ حرام کام کیا اس نے۔ لیکن اگر اس سجدے سے اس کی مراد وہی ہو جو بندہ اپنے رب کے سامنے کرتا ہے، تو ایسا کرنے والا کافر اور مرتد ہو جائے گا۔ لیکن اگر صرف تعظیم کے لیے، اکرام کے لیے قبر کے سامنے، بادشاہ کے سامنے، استاد کے سامنے کیا ہے، تو تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، تمام سلف صالحین کا متفقہ فتویٰ ہے کہ اس کی حرمت میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ اگرچہ یہ کفر نہیں ہے، تعظیمی سجدہ جو ہے یہ کفر نہیں ہے جو اکرام کے لیے کیا جاتا ہے، لیکن یہ حرام ہے، اور سجدہ عبادت جو ہے اس سے بندہ کافر ہو جاتا ہے۔ اور بعض مفسرین نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام کو سجدہ جو کیا گیا وہ بمنزلہ قبلی کے تھا، یعنی حقیقت میں سجدہ تو اللہ تعالیٰ کے سامنے کیا گیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام صرف جہت تھے جن کی طرف منہ کر کے سجدہ کیا گیا۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے کہ ہم آج کل قبلے کی طرف منہ کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، اور اس سے مراد قبلہ کو سجدہ کرنا نہیں ہوتا، یہ سجدہ اصل میں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہوتا ہے۔ تو اسی طرح فرشتوں نے بھی آدم علیہ السلام کی طرف منہ صرف اس وجہ سے کیا کہ قبلہ ہونے کی حیثیت سے کیا تھا، سجدہ آدم علیہ السلام کو نہیں تھا بلکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہی تھا۔ تو خلاصہ یہ کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا، فسجدوا، تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ یہاں پہ ایک سوال ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سجدہ کرنے کا حکم تو فرشتوں کو دیا تھا، یہاں تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ یہ سجدہ کرنے کا حکم کس کو دیا تھا؟ فرشتوں کو دیا تھا۔ تو مفسرین کرام اس کا جواب دیتے ہیں کہ سجدے کا حکم نہ صرف ملائکہ کو تھا بلکہ جنات کو بھی تھا۔ ابلیس جنات میں سے ہے بلکہ ابو الجنات تھے۔ تو جب کسی بڑے کو حکم دیا جاتا ہے تو اس کے ماتحت والے خود بخود اس میں داخل ہو جاتے ہیں۔ سورہ اعراف میں ابلیس کے متعلق آتا ہے کہ جب اس نے سجدہ نہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا ما منعک الا تسجد اذ امرتک، جب میں نے تمہیں حکم دیا تو تو نے سجدہ کیوں نہ کیا؟ تو معلوم ہوا کہ سجدہ کرنے کا حکم ابلیس کو بھی ہوا تھا، اور چونکہ نسلی طور پہ یہ جنات میں سے تھا، جیسا کہ سورہ کہف میں ہے فَكَانَ مِنَ الْجِنِّ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّ، کہ وہ جنات میں سے تھا تو اس نے اپنے رب کے حکم سے اپنے آپ کو باہر نکالا۔ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّ، وہ اپنے رب کے حکم سے باہر ہو گیا۔ تو مقصد یہ کہ سجدے کا حکم فرشتوں، جنات دونوں کو تھا۔ فرشتے آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے، لیکن ابلیس اور اس کی قوم نے کیا کر دیا؟ انکار کر دیا۔ حضرت یحییٰ منیری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں، انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ ابلیس نے تقریباً 7 لاکھ سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، لیکن
ایک حکم کی خلاف ورزی پر وہ مردود ہو گیا اور اس کی اتنے لمبے عرصے کی عبادت برباد ہو گئی۔ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ محدث ابن ابی الدنیا نے اپنی کتاب مکائد الشیطان میں ایک روایت بیان کی ہے۔ مکائد الشیطان کا مطلب ہے شیطان کی مکاریاں۔ وہ فرماتے ہیں کہ کسی موقع پر ابلیس علیہ السلام کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہو گئی۔ ابلیس نے عرض کیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے پاس میری سفارش کریں کہ وہ میری توبہ قبول کر لے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سفارش کا وعدہ کیا اور دعا میں مشغول ہو گئے۔ ادھر سے اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ میں ابلیس کی توبہ اس شرط پر قبول کرنے کو تیار ہوں کہ وہ آدم علیہ السلام کی قبر کو سجدہ کرے۔ جب وہ موسیٰ علیہ السلام نے ابلیس کو یہ شرط پیش کی تو وہ کہنے لگا کہ زندگی میں تو میں نے آدم کو سجدہ نہ کیا، اب اس کی قبر کو سجدہ کرنا میرے لیے ممکن نہیں۔ تو ابلیس اپنی بات پر پکا تھا، اس نے انکار کر دیا۔ ابا واستکبر وکان من الکافرین، نہ صرف اس نے انکار کیا بلکہ تکبر بھی کیا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ایک اور بات بھی یاد رکھیں کہ آج کل بعض مرید جو ہے اپنے پیروں کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ مشرکانہ فعل ہے۔ اگر نیت عبادت کی تھی تو سجدہ کرنے والا کافر ہو جائے گا، لیکن اگر نیت جو ہے صرف تعظیم اور اکرام کی تھی تو اس کے حرام ہونے میں کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ حرام ہے بلا شبہ۔ ٹھیک ہے، اس وجہ سے ایسے امور سے اجتناب کرنا چاہیے اور جو ایسا کرے اس کو روکنا چاہیے۔ مفسرین کرام آگے بیان فرماتے ہیں کہ اس کائنات میں سب سے پہلا گناہ حسد کا تھا۔ اس کائنات میں سب سے پہلا گناہ کس چیز کا تھا؟ حسد کا تھا، جو ابلیس نے آدم علیہ السلام پر کیا اور کہا انا خیر من کہ میں اس سے بہتر ہوں۔ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین کہ آپ نے اس کو مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو آپ نے پیدا کیا ہے مٹی سے، اس لیے میں اس سے افضل ہوں، تو میں اس کے سامنے کیوں سجدہ کروں؟ تو یہی سے ابلیس نے غلطی کی۔ اس نے کیا کیا؟ اپنی شخصیت کی طرف دیکھا، اللہ تعالیٰ کے حکم کی طرف نگاہ نہیں کی، اللہ تعالیٰ کے حکم کی طرف توجہ نہیں کی، اس وجہ سے وہ مردود ٹھہرا۔ تو اس سے بھی ثابت ہوا کہ جو بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کا انکار کرے گا وہ ابلیس کی طرح کافر ہو جائے گا۔ ابلیس نے حسد کی وجہ سے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور اللہ تعالیٰ کے علم میں یہ کفر کرنے والا تھا۔ تو جب بھی ہمیں یہ سبق ملتا ہے اللہ رب العزت کا حکم آ جائے ہمارے سامنے تو اب اس میں اعتراضات کرنا، اس پر اشکالات کرنا یا اس پر سوال اٹھانا یہ درست طریقہ نہیں ہے، بلکہ جب یہ معلوم ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو آنکھیں بند کر کے اس پر عمل کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ اگر کبھی موقع ملا تو اس پر تفصیل سے ہم گفتگو کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے بارے میں۔ ٹھیک ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب حکم ہوا اپنے بیٹے کو ذبح کرو تو انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ میرے بیٹے نے کیا غلطی کی، کیا جرم کیا، اگر کوئی جرم بھی تھا تو میں اس کو ذبح کیوں کروں، کوئی اور سزا دیں، کوئی فدیہ وغیرہ اس حوالے سے۔ تو انہوں نے یہ نہیں پوچھا بلکہ انہوں نے اس حکم پر عمل کیا، تو اللہ رب العزت نے ان کی سنت کو پوری دنیا تک کیا کیا؟ جاری فرمایا۔ اب جو بھی ہم قربانی کرتے ہیں اس کا ثواب ان کو ملتا ہے۔ تو اس وجہ سے جب بھی اللہ رب العزت کا حکم آ جائے تو خاموشی سے اس پر عمل کرنا چاہیے، اپنی شخصیت کی طرف یا اپنے آپ کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس میں میرا کیا فائدہ ہے۔ ٹھیک ہے، اگر اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل نہیں کریں گے تو شیطان مردود کی طرح ہم بھی مردود ٹھہریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے، ہماری حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔